ये सिल्वर है, काला रहू है, मुश्किल फिंगर फिश है। राहू और कौन सा बोलिए? सिल्वर ये वाइट कढ़ाई है, ये भी स्पेशल डिश में आता है। इनका एंट्री तो बहुत ही वीआईपी 20 किलोमीटर तक हम लोग डिलीवरी फ्री करते हैं। पर क्या करें, सर्दी बहुत है यार इधर। जी आज का हमारा विजिट रिवाज होटल का। ये जी यहाँ का स्पेशल पुलाव है, ये आप देख सकते हैं कितना वीआईपी पुलाव है, देख के मुंह में पानी आ रहा है। तो जब भी आप आए तो यहाँ पे आके आप रिवाज होटल फूड्स को ज़रूर ट्राई करें, ज़रूर, अगर मेरा मशवरा माने तो। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं आपका अपना दोस्त अली। आज मैं मौजूद हूँ पिंडी में, कैपिटल इस्लामाबाद के बिल्कुल करीब। और यहाँ पे मैं रात को फिर रहा था तो मुझे यहाँ पे छोटा सा एक ठेला दिखता है जो कि रात के इस पहर खुला हुआ है। कहाँ से आए आप? मैं लाहौर से हूँ। सही है, कल आपकी भी वीडियो आ जाएगी यहाँ पे। ओके, शुक्रिया सर, अल्लाह हाफिज़। कुछ खाने तो ले आओ। नहीं कुछ नहीं। ओके, अल्लाह हाफिज़। ओके भाई, मुझे लगता है मेरे से ज़्यादा थके हुआ, कैमरा भी नहीं पकड़ा जा रहा है। चलो अल्लाह हाफिज़। तो ये थे अपने खान भाई। इधर के सीधे साधे लोग होते हैं, इनको इन चीज़ों का नहीं पता होता। ये यहाँ का मॉल है, मुझे तो बहुत पसंद आ रहा है भाई। अभी दोस्त गए हुए, उनकी चाबियाँ मेरे पास है, रूम की चाबियाँ मेरे पास है। वो आए तो बाहर खड़े रहेंगे, उनको मैंने कहा भी है ना जाओ, पर क्या करें, सर्दी बहुत है यार इधर। इस टाइम मैं मौजूद हूँ पिंडी में, और कैपिटल हमसे थोड़ा सा दूर है। कैपिटल मतलब इस्लामाबाद हमसे थोड़ा सा दूर है, कम से कम लगा लो 5-10 मिनट की मुसाफरत पर है। इस बंदे का पेट्रोल ख़त्म हो चुका है तो ये पैदल जा रहा है। इस टाइम कैमरा फुल हिल रहा है क्योंकि मेरे हाथों में मूवमेंट ज़्यादा हो रही है, सर्दी बहुत है। ये है बैतुल अरब मदनी होटल। कोई मेरे हाथ कांप रहे हैं जिसकी वजह से मैं वीडियो सही नहीं बना पा रहा। ये रहा होटल हमारा। तो यहाँ पे हम खाने पीने का पूछते हैं क्या क्या है। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है सर? ठीक हो? तबीयत से ठीक है? क्या क्या है आपके पास? हाँ जी, ये व्लॉगिंग है जी। यहाँ का होटल है। मैनेजर साहब इधर गल कर। अस्सलाम वालेकुम सर, क्या हाल है? ठीक हो? तबीयत से ठीक है? कैसे आप? ठीक है। आपका यहाँ का स्पेशल क्या चीज़ है? हमारा सर यहाँ पे स्पेशल जो है ना वो कढ़ाई है, और उसके अलावा पुलाव है। सेवर पुलाव होता है हमारे पास, चिकन। सेवर का कोई बोर्ड वगैरह तो नहीं लगा हुआ? सेवर का तो इतना बड़ा बोर्ड लगा होता है। ये सामने सर रिवाज पुलाव के नाम से है। अच्छा जी जी, सेवर कह रहे हो ना आप? चलो पुलाव एक चेक करवा लें। क्या करवा लेंगे सर आप? ओके जी, ये है यहाँ का होटल। स्वाटा जो पुराना है उसके साथ ही है, और आए हैं। हमारे पास फैमिली हॉल भी है, ऊपर सिटिंग एरिया भी। हम लोग फंक्शन वगैरह भी करते हैं, इवेंट वगैरह भी करते हैं, और बर्थडे पार्टी वगैरह करते हैं। तो उसके अलावा हमारी जो स्पेशल, ख़ास करके स्पेशल जो चीज़ है वो पुलाव है जो यहाँ पे मशहूर है। तो उसके अलावा मैं आपको ग्रिल वगैरह में फ़िश वगैरह, कढ़ाई वगैरह होती है हमारी। उसके अलावा हमारे पास जो है ना स्पेशल मलाई बोटी वगैरह है,
ہوم ڈیلیوری ہماری جو ہے نا تقریباً ڈی ایچ اے میں ہو، فیس 8 فیس 7، اس کے علاوہ یہ جتنا بھی ایریا ہمارا قریب تقریباً 20 کلومیٹر تک ہم لوگ ڈیلیوری فری کرتے ہیں۔ لاہور میں بھی ہے؟ نہیں لاہور میں نہیں، ہماری یہ فرسٹ برانچ ہی ہے، تو انشاءاللہ نیکسٹ پلان ہے لاہور کا۔ اوکے، تو یہ اسلام آباد سے یہ اسلام آباد سے، یہ راول پنڈی میں آتی ہے ادھر سے۔ جی جی، یہ بالکل فیس 7 کے اپوزٹ ڈی ایچ اے گیٹ کے ساتھ ہی ہے۔ اس جگہ کا نام ہے ٹیکسی اسٹینڈ سوانڈا، پرانا سوانڈا تھا یہاں پہ۔ جی تھینک یو۔ یہ تھے جی یہاں کے مینیجر صاحب، انہوں نے مینیو وغیرہ سارا کچھ آپ کو بتا دیا، اور اس کے بعد لوکیشن بھی آپ کو انہوں نے بتا دیا۔ تو یہ پہلے بھی دوست وغیرہ آتے رہے یہاں پہ، ٹیسٹ کرتے رہے ہیں، تو اس لیے میں یہاں پہ آیا ہوں۔ اس کا پہلے بھی رواج کا مجھے پتہ تھا، تو آپ جب بھی آئیں یہاں پہ تو رواج ہوٹل پہ ضرور آئیں۔ چلیں۔ بہت ہی مزیدار ہے بھائی، لذیذ ہے بالکل بھائی، مجھے تو بہت پسند آیا۔ میں تو یہی ریکمینڈ کروں گا لوگوں کو کہ رواج ہوٹل ضرور ٹرائی کریں، مجھے تو بہت بیسٹ لگ رہا ہے۔ یہ دیکھ سکتے ہیں، دیکھ کے منہ میں پانی آ رہا ہے، یہ یہاں کا اسپیشل ڈش ہے۔ یہ جی مجھے تو یہاں کا پلاؤ ٹیسٹ کر کے بہت اچھا لگا، بہت مزے کا تھا، اور مناسب ریٹ ہے ادھر کا۔ یہ فیملی بھی ان کی اوپر فیملی ہال بھی ہے نا، اوپر فیملی ہال بھی ہے، تو پیمنٹ ٹھیک ہے سر۔ اللہ حافظ سر، انشاءاللہ ملتے رہیں گے۔ اوکے، اللہ حافظ، اللہ حافظ سر۔ تو مینیجر صاحب سے ملتے ہیں، چلتے ہیں، اللہ حافظ۔ ٹھیک ہے سر، انشاءاللہ ملتے ہیں۔ ہاں جی، دیتے نہیں کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، مجھے تو بہت اچھا لگا۔ یہ یہاں کا ماحول ہے۔ یہاں پہ کیا بن رہا ہے؟ چکن کڑھائی بن رہی ہے جی، یہ چکن کڑھائی بن رہی ہے۔ اچھا، یہ بھی اسپیشل ڈش میں آتا ہے؟ ہاں جی بھائی، ماحول انہوں نے کتنا پیارا کیا ہوا ہے۔ یہ فیملی ہال ہے اوپر۔ میں تو کہتا ہوں جب بھی آئیں یہ ضرور ٹیسٹ کریں۔ تو ابھی چلتے ہیں ہم واپس گھر کی طرف، تو میں سوچ رہا ہوں تھوڑی سی چائے ٹرائی کر لیں، کیونکہ اتنا کچھ کرنے کے بعد چائے نہ پئیں ہو ہی نہیں سکتا۔ تو چلیں چائے ٹرائی کرتے ہیں۔ تو چائے کدھر چلیں، کدھر؟ یہ ادھر کا مال ہے، ادھر چائے پی لیتے۔ چائے ہوتی ہے نا ادھر؟ چائے ہوتی ہے نا؟ یہ جی دیکھیں مچھلی بن رہی ہے۔ کون سی مچھلی ہے؟ سلور، راہو اور سلور، یہ جو بن رہا ہے راہو سلور۔ ان چیزوں کو دیکھے نا تو جذبہ آتا ہی ہے۔ آج پبلک میں فاسٹ فلوگ ہے اور جذبہ تو آئے گا ہی۔ یہ پراٹھے بن رہے ہیں لاکا، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ طبیعت سے ٹھیک ہے؟ فٹ ہو؟ کیا حال ہے بھائی؟ ٹھیک ہو؟ طبیعت سے ٹھیک ہے؟ کٹ چاہے تو کٹ دے دو ایک۔ اور کیا کیا ہوتا ہے اور ادھر؟ یہ دیکھو جی ماحول ادھر کا، سیٹ کر لو خود کو، سیٹ کر لو۔ میں اچھا چائے اور کیا کیا اور کیا کیا؟ اسپیشل چائے، سادہ چائے، کہوا، ایک کٹ چائے بنا لو۔